ديانا سنگتاك يكينن سنگتاك بسرو انجوائم كنيون اور نم خنين غري خيرت داټ مکرے سادان نيري لوگ بیٹ کرين جتا لیکن ننه يخم کرے کہ تونا خاطرم پاٹم داڑی برابر کرن بندوبست کرن پاٹنا اور اخرم لگو کہ داټ سنگت پلو کچاری منگی اور ساتھ ساتھ نم خنين غري چتن زيباينگا کرے نظارہ غاتی اور مخلوق بسونی اور مخلوق کرے سیلسوات بسونی اتنا فیملی توار چنات توار اور مخلوق پیشنا بسونی بلو مخلوق کسین واپس چلتانا بسونی تو اسیت تو خاخر مرے والا برف مرے اور برف نہ کرے جتا اس مزے سی اور داتی میں سنگت کلو کو اتولا من پاس دا والے کیوں سنا دے بچوں نوں چلتانا ایدم برف ہے پیو نہ چادرے تا ان چلتانا خیرت سنجوئے کرنے کو سنگت تو سونو نوں مخلوق فیملی تو تے بچوں نے بلو رش کچے سے ہے خیرت بچوں نوں نہ برف نہ انجوائے کیلم منتوار یقینا سنگت لکھ جان ایدم چانت باری نہ چا خانی تیار مس کیسے لگ رہے کیسے यार जबरदस्त भी है बर्फबारी ये चिकन पार्क जो कोटा का बड़े बड़े चोटियों में से एक चोटी है यहाँ से हम सारा कोटा व्यू में देख सकते हैं और पीछे हमारा बहुत ही प्यारा भी है तो बर्फबारी भी हुई है काफ़ी लोग आए यहाँ पे विजिट करने आए और बड़ी बात ये है कि सब की आज छुट्टी भी है आज हफ्ते का दिन है तो दफ्तर वाले सारे छुट्टी पे हैं जिनके साथ अक्सर उनसे कमियत भी आई है और हम खुद भी आज छुट्टी पे थे तो हमने कहा चलो दोस्तों के साथ एक प्रोग्राम बना लेते हैं और हम काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं यहाँ और बहुत ही नेचुरल व्यू है जिन्होंने नहीं देखा अभी भी आ सकते हैं कल फिर वापस वो निकल जाएगा तो वो इंजॉय नहीं कर सकते आज आज जो भी जिसको आना है आज आ जाए ठीक है संगतक शाम मसक दस खनिंगुरी तू लोग दस्कान की संगत कन्नाड को मजदा से करें इंशाल्लाह जर से रख पिश तमुन और नुमखना रहते नट वीडियो थे गिड़ास वीडियो में लाइव निशान सुन गिड़ास इंशाल्लाह दस जोड़ के ना वाला कर भाई दूर बुता ना यूट्यूब चैनल है हमारे बलुस्ता मीडिया ना भाई दूर मेहरबानी का वो और